अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। यकीनन खैरियत से होंगे। और जनाब, कैसा गुजर रहा है आपका दिन। हमारी नेक तमन्नाएं आपके साथ हैं और हम आपके लिए लेकर आए हैं नया सिलसिला नॉवल तेरा फसूं ही मेरा जुनून ठहरा की एपिसोड 4, जिसको आपके लिए तहरीर कर रही हैं आयत नूर। तो चलते हैं नॉवल की तरफ, मगर इससे पहले एक रिक्वेस्ट। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, आइकन बटन दबाइए ताकि हमारी नई और नई वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले और आप कोई एपिसोड मिस ना कर सकें। तो चलते हैं नॉवल की तरफ। वो आईने के सामने खड़ी चेहरे पर नफासत से किए गए मेकअप को फाइनल टच दे रही थी। स्याह लिबास में उसकी गोरी रंगत मजीद चमक रही थी, जबकि लबों पर खिलती मुस्कुराहट इस बात की जामिन थी कि वो बेपनाह खुश है। चाहे जाने का एहसास बहुत खुशगुन होता है, और ये सच था कि अदन की मोहब्बत ने ही उसके वजूद को निखार बख्शा था। दुपट्टे का हिजाब करते हुए वो पिन लगा ही रही थी जब बाहर से अदन की गाड़ी का हॉर्न सुनाई दिया। दानीन जल्दी से खिड़की की जानिब आई। पर्दा हटाकर देखा तो नीचे अदन गाड़ी से टेक लगाए खड़ा था। शायद वो उसका मुंतज़िर था। शाम के फैलते साए में वो शहजादों जैसा शख्स ही दानीन की चलती धड़कनों की वजह था। अदन की निगाह भी उठी और खिड़की में खड़ी दानीन पर पड़ी। दानीन ने हल्की सी मुस्कुराहट से उसे रुकने का इशारा किया, फिर खिड़की से हटते हुए तेज़ी से बेड की जानिब आई। जल्दी जल्दी सैंडल्स पहनते हुए अपना मोबाइल उठाया और कमरे से निकल गई। वो तेज़ी से सीढ़ियाँ उतर रही थी कि अदन को इंतज़ार करवाना उसे गवारा नहीं था। लेकिन एक सीढ़ी पर अचानक ही उसका पैर मुड़ा। वो लड़खड़ाई थी, लेकिन फिर फ़ौरन रेलिंग थाम कर खुद को गिरने से बचाया। ध्यान से, कभी कभी बहुत ज़्यादा खुशी भी आपको मुंह के बल गिरा देती है। नीचे लाउंज में मौजूद समन ने तंज किया। न जाने क्या था उसके लहजे में कि दानीन ने चौंक कर उसकी जानिब देखा। मतलब? दानीन आखिरी 2 सीढ़ियाँ उतरती उसके मुकाबले आई। अरे कुछ नहीं पगली, मैं तो बस ये कह रही थी कि ध्यान से चला करो। अगर अभी गिर जाती तो, चोट लग जाती तो सारी खुशी मलिया मेट हो जाती। समन ने पल में चेहरे के तासुरात बदले। जो चोट किस्मत में हो तो लगकर ही रहती है ना, चाहे इंसान कितनी ही एहतियात क्यों ना कर ले, दानीन ने सादे से लहजे में कहा। सही कहा तुमने। अब जाओ भाई, अदन बेसब्री से तुम्हारा इंतजार कर रहा है, एंजॉय। समन मुस्कुराई थी। दानीन जवाबन हल्की सी मुस्कुराहट उसकी जानिब उछालती बाहर निकल गई। चोट तो तुम्हें ऐसी लगेगी दानीन सिकंदर कि जिससे उठने वाली टीसें सारी उम्र तुम्हें तड़पाएंगी और तुम्हारे घाव सारी जिंदगी भर नहीं पाएंगे। समन का लहजा जहरीला था, जबकि चेहरे पर नफरत ही नफरत रकम थी, जो दानीन की खुशियों को डसने के लिए तैयार बैठी थी। सर, तमाम इन्फॉर्मेशन हासिल कर चुका हूँ मैं। कल रात 9 बजे LMC यूनिवर्सिटी लाहौर में आतिफ असलम का कॉन्सर्ट है, जहाँ न सिर्फ यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स होंगे बल्कि आतिफ असलम के फैंस दूसरे शहरों से भी इस कॉन्सर्ट के लिए आ रहे हैं। और शायद इस बात का फ़ायदा शुएब करमानी उठाना चाहता है। वहाँ वो लोग ब्लास्ट करने वाले हैं ताकि पाकिस्तान की यंग जनरेशन को नुकसान पहुँचा सकें। तलहा ने साहिर को मतला किया। मतलब शुएब करमानी इंडियन एजेंसी इराक के साथ मिलकर यही ब्लास्ट प्लान कर रहा था। उनका मकसद सिर्फ यही है कि नौजवान नस्ल को ख़त्म किया जा सके, क्योंकि यही हमारे वतन का सरमाया है। साहिर पैंट की जेबों में हाथ डाले खिड़की के सामने खड़ा था। निगाहें शुएब करमानी के फ्लैट की खिड़की पर ही थीं, जो इस वक्त बंद थी। लेकिन हम ऐसा होने नहीं देंगे। हम रा का हर प्लान, हर मिशन नाकाम करके रहेंगे, उसने पुरअज़म लहजा इख्तियार किया। शुएब करमानी को भी कल का इंतज़ार है, और हमें भी। दुश्मनों के हर नापाक इरादे को खाक में मिलाना ही हमारा मकसद है। हमारे इरादे नेक हैं तो अल्लाह भी हमारा हामी और नासिर होगा। तारिक पुरजोश सा था। ओके गाइस, बी रेडी। कल हम लोग भी आतिफ असलम के फैंस बनकर ही जाएंगे उस कॉन्सर्ट में। हमें कादिर को रंगे हाथों पकड़ना है, और उसके बाकी साथियों को भी। तारिक, तुम्हें भी हमारे साथ जाना होगा, क्योंकि ब्लास्ट का मामला है। हमारे दरमियान वाहिद तुम हो जो बम डिफ्यूज़ करना जानते हो, और ये काम हमें कल यूनिवर्सिटी में ऐन वक्त पर करना है, ताकि कोई इंसानी जान ज़ाया ना हो। साहिर ने जहन में तमाम लाए अमल तय करते हुए तारिक को मुखातिब किया।
لیکن اگر میں بھی چلا گیا تو شعیب کرمانی کی نگرانی کون کرے گا؟ طارق نے دوسرا مسئلہ بیان کیا۔ ڈونٹ وری، اگر آپ لوگوں کو اعتراض نہ ہو تو کل میں یہیں رک جاؤں گا۔ شعیب کرمانی کافی شاطر بندہ ہے، اس پر بھی نظر رکھنا ضروری ہے تاکہ وہ کوئی ہوشیاری نہ دکھا سکے۔ عظیم نے اپنی خدمات پیش کیں۔ ساحر پر سوچ نگاہوں سے سامنے لگے وال پیپر کو دیکھنے لگا۔ اوکے فائن، عظیم کل یہیں رکے گا۔ میں، طلحہ اور طارق کل رات 8 بجے تک یونیورسٹی پہنچ جائیں گے۔ طلحہ، روحان سے کہو وہ قادر پر فالو اپ رکھے اور کل وہ قادر کا پیچھا کرتے ہوئے ہی یونیورسٹی آئے گا۔ اس دوران قادر کس کس سے ملتا ہے مجھے سب انفارمیشن چاہیے۔ ساحر نے حتمی لہجہ اپنایا۔ اوکے سر۔ طلحہ روحان کا نمبر ملاتا ہوا وہاں سے باہر نکل گیا۔ کیا کر رہے ہو گائز؟ سمن داخلی دروازے سے اندر آئی تو سب کو لاؤنج میں موجود پایا، تبھی خوشگوار لہجے میں سب کو مخاطب کر گئی۔ کچھ خاص نہیں، بس بور ہو رہے تھے۔ رودابہ نے منہ بسورا۔ میرے پاس ایک آئیڈیا ہے جس سے تم سب کی بوریت ختم ہو جائے گی۔ سمن نے تجسس پھیلانے کی کوشش کی۔ وہ کیا؟ ارسل نے آنکھیں سکوڑ کر اسے دیکھا۔ باقی سب بھی اس کی جانب متوجہ ہو چکے تھے۔ یہی کہ مجھے معلوم ہے عدن اور دانین برتھ ڈے سیلیبریشن کے لیے کہاں گئے ہیں، تو کیوں نہ ہم سب بھی وہاں انٹری مار کر انہیں سرپرائز کر دیں؟ سمن نے مسکراتے ہوئے آئیڈیا دیا۔ عدن بھائی گردن مروڑ دیں گے ہماری۔ زید نے سر جھٹکا، گویا آئیڈیا پسند نہ آیا ہو۔ ارے کچھ نہیں کہتے عدن، وہاں پبلک پلیس پر وہ کیا کہیں گے؟ دانین ہماری بھی تو کزن ہے اور ہمارا بھی حق ہے اس کی خوشی کو سیلیبریٹ کرنے کا۔ ویسے بھی آج باہر ڈنر کرنے کا دل چاہ رہا ہے، چھوٹی سی پارٹی ہو جائے گی ہماری بھی۔ سمن نے ان سب کو قائل کرنے کی کوشش کی۔ ایک سیکنڈ سمن آپی، دوپہر میں جب دانین کیک کاٹ رہی تھی تب تو آپ بڑی نخوت سے کہہ رہی تھیں کہ آپ کے پاس فضول کے چونچلوں کے لیے وقت نہیں ہے، تو اب دانین کی خوشی سیلیبریٹ کرنے کا خیال کیسے آ گیا آپ کو؟ نہیں مطلب چل کیا رہا ہے آپ کے دماغ میں؟ ارسل نے بغور سمن کی جانب دیکھا۔ سمن گڑبڑا گئی، گویا چوری پکڑی گئی ہو۔ اب ایسی بھی کوئی بات نہیں ہے ارسل، میں دانین کی دشمن تھوڑی ہوں، وہ تو بس دوپہر میں کسی بات پر ڈپریس تھی تو مس بہیو کر گئی، ورنہ دانین تو میری سب سے اچھی دوست ہے۔ سمن نے زبردستی کی مسکراہٹ اچھالی۔ چلیں آپ کہتی ہیں تو مان لیتے ہیں، ارسل نے بے نیازی سے کہا۔ اچھا چلو اٹھ جاؤ نا تم سب، ورنہ وہ لوگ واپس آ جائیں گے۔ ہم بھی تو جا کر دیکھیں عدن نے اپنی سمن اسپیشل کی برتھ ڈے کے لیے کیا کچھ پلان کیا ہے اور کیا گفٹ دینے والا ہے اسے۔ سمن کے اصرار کرنے پر بالآخر وہ سب بھی اٹھ کھڑے ہوئے۔ تم لوگوں کی پرائیویسی کو ڈسٹرب کرنا ہی میرا مقصد ہے عدن، صرف میرا ہے دانی، اور میں اسے اپنا بنا کر رہوں گی۔ جو جادو تم نے اس پر چلا رکھا ہے نا، دیکھنا اسے تم سے آزاد کروا کر میں اپنا سی کر لوں گی اور تم ہاتھ ملتی رہ جاؤ گی۔ سمن دل ہی دل میں دانین سے مخاطب ہوتی خود کو شاباشی دے رہی تھی۔ دنیا کی خوبصورت ترین لڑکی، آپ کا برتھ ڈے کیک حاضر ہے۔ وہ مشہور سی ریسٹورنٹ کے اس جادوئی ماحول کو دیکھ رہی تھی جہاں نیم اندھیرا تھا۔ تبھی ایک ویٹر ٹرالی دھکیلتا ہوا ان کی جانب آیا تو امن نے اسے مخاطب کیا۔ دانین نے چونک کر عدن کو دیکھا، پھر گردن موڑی۔ ویٹر اب وہ 3 منزلہ خوبصورت سا کیک ٹیبل پر سجا رہا تھا۔ On the special day of my beloved wife, I want to say happy birthday. عدن دھیمی سی آواز میں گنگنایا۔ تھینک یو عدن، میری زندگی کے اس خاص دن کو مزید خاص بنانے کے لیے۔ ماما بابا کے بعد اگر مجھے سب سے زیادہ محبت کسی نے دی ہے تو وہ آپ ہیں۔ دانین کی پلکیں بھیگ گئی تھیں اتنی محبت پر۔ کبھی کبھار وہ بہت ڈر جاتی تھی کہ کہیں اس کی اور عدن کی محبت کو کسی کی بری نظر نہ لگ جائے۔ یہ تھینکس وغیرہ کا سیشن بعد میں، ابھی کیک کاٹو نا، جب گفٹ مل جائے گا تمہیں تب ایک بار ہی تھینکس بول دینا۔ عدن نے مسکراتے ہوئے اسے مخاطب کیا۔ دانین اس کی بات پر مسکراہٹ دباتی اٹھ کھڑی ہوئی۔ عدن بھی کھڑے ہوتے ہوئے کیک پر سجی کینڈلز جلانے لگا۔ ویسے کتنی حیرت کی بات ہے، تم آہستہ آہستہ بڑھاپے کی جانب جا رہی ہو اور ہم اس بات کو سیلیبریٹ کریں۔ عدن جانتا تھا وہ اپنے ماما بابا کو مس کر رہی ہے، تبھی اس کا دل بہلانے کی خاطر شرارتی انداز اپنایا۔ جی نہیں،
میں تو اس بات کو سیلیبریٹ کرتی ہوں کہ اپنی زندگی کا ایک اور سال آپ کے سنگ آپ کے نام سے منسوب ہو کر گزارا ہے میں نے۔ دانین کے لہجے میں عدن کے لیے محبت ہی محبت تھی۔ آلرائٹ، اب تم اپنی پوری زندگی میرے سنگ ہی گزارو گی۔ ہم دونوں اپنا ہر برتھ ڈے یوں ہی سیلیبریٹ کریں گے۔ عدن تمام کینڈلز جلا چکا تھا، تبھی لائٹر کا شعلہ بجھا دیا۔ انشاءاللہ، آمین، اس نے صد کے دل سے جواب دیا۔ کچھ دور کھڑی تقدیر ان دونوں پر مسکرائی تھی۔ چلو کیک کاٹو۔ عدن نے چھری دانین کی جانب بڑھائی۔ دانین نے چھری تھامتے ہوئے پھونک مار کر کینڈلز بجھائیں۔ ہیپی برتھ ڈے ٹو یو، ہیپی برتھ ڈے دانین، ہیپی برتھ ڈے ٹو یو۔ دانین کے کیک کاٹنے سے پہلے ہی بہت سی ملی جلی آوازوں میں وشز سنائی دی۔ عدن اور دانین نے چونک کر آوازوں کی سمت دیکھا، جہاں سے وہ پورا ٹولہ ریسٹورنٹ میں داخل ہو رہا تھا۔ اف، عدن کرہا کر رہ گیا۔ دانین جو پہلے چونک گئی تھی اب خوشی سے ان سب کو دیکھ رہی تھی۔ تم لوگ یہاں کیا کر رہے ہو؟ عدن نے ان سب کو گھورا۔ ارے کیک کھانے آئے ہیں عدن بھائی۔ دانی تم کیوں رک گئے؟ کیک کاٹو نا، مجھے چیک کرنا ہے کیک میں میٹھا ٹھیک ڈالا ہے بیکری والوں نے۔ ارسل نے عدن کی گھوریوں کو نظر انداز کرتے ہوئے دانین کو مخاطب کیا۔ میں نے کہا تھا تم لوگوں سے کہ یہ وقت میں صرف دانین کے ساتھ گزارنا چاہتا ہوں۔ تم لوگوں کو علم کیسے ہوا کہ ہم دونوں یہاں آئے ہیں؟ عدن کا بس نہیں چل رہا تھا ان سب کی گردنیں مروڑ دیں۔ ارے عدن بھائی، ہمارے بھی بہت سے خفیہ ذرائع ہیں، ہمیں ہر چیز کی خبر ہوتی ہے۔ ویسے آپ مجھے ایک بات بتائیں، آپ اتنے کنجوس کب سے ہو گئے کہ اپنے سب کزنس کو ڈنر تک نہیں کروا سکتے؟ خیر فکر مت کریں، ہم آپ کا خرچہ کروانے نہیں آئے یہاں، ہم تو دانی سے برتھ ڈے پارٹی لینے آئے ہیں۔ بھائی اتنے مہنگے مہنگے تحائف دیے تھے اسے، اب ڈنر تو بنتا ہے نا، اس لیے ہم نے سوچا کیوں نہ لگے ہاتھوں آج ہی یہ کام بھی نپٹا دیا جائے۔ ارسل کرسی پر بیٹھ کر اب ٹانگ ہلا رہا تھا۔ باقی سب بھی دانت نکال رہے تھے کہ جانتے تھے ارسل سب سنبھال لے گا۔ ارسل، تم مر جاؤ گے میرے ہاتھوں۔ تم لوگ دانی سے پارٹی کل بھی لے سکتے تھے، کم از کم آج کا دن تو ہمیں دے دیتے، ہمیں بھی پرائیویسی چاہیے۔ عدن جھنجھلا کر رہ گیا۔ ایک منٹ عدن بھائی، آپ کا اور دانی کا بھی صرف نکاح ہوا ہے، اس لیے پرائیویسی کی تو بات بھی مت کیجیے گا۔ رہی بات پارٹی کی، تو برتھ ڈے آج ہے تو برتھ ڈے پارٹی بھی آج ہی ہوگی۔ ویسے بھی میں تو یہ دیکھنا آیا تھا کہ آپ دانی کا برتھ ڈے کیسے سیلیبریٹ کرتے ہیں، کیا گفٹ دیتے ہیں اسے؟ کل کو یہ سب میرے کام بھی تو آئے گا نا۔ ارسل کی بات پر عدن چہرے کے زاویے بگاڑ گیا۔ اس کا سارا موڈ خراب ہو چکا تھا، لیکن اب کیا ہو سکتا تھا؟ کیا ہو گیا عدن؟ ٹھیک ہی تو کہہ رہے ارسل، آپ پلیز اپنا موڈ ٹھیک کر لیں۔ دانین نے سرگوشی کے سے انداز میں عدن کو مخاطب کیا۔ عدن نے گہرا سانس لیتے ہوئے اسبات میں سر ہلایا۔ دانین کیک کاٹنے کے لیے ذرا سا جھکی، جبکہ سمن اب فاتحانہ نگاہوں سے عدن کے چہرے کے تاثرات کو دیکھ رہی تھی۔ کیا کریں عدن بھائی؟ وہ بیڈ پر فائلز بکھیرے الجھا ہوا پیپرز پر جھکا ہوا تھا جب ارسل کی آواز پر چونکا۔ سر اٹھا کر دیکھا تو ارسل کے پیچھے اس کے کمرے میں آنے والوں کی لمبی لائن لگی ہوئی تھی۔ طبیعت خرابی کے باعث آج عدن نے آفس سے چھٹی لی تھی۔ شام میں ایک میٹنگ تھی اور اسے بس اس میٹنگ میں جانا تھا، تبھی اس وقت گھر میں ہوتے ہوئے بھی وہ فائلز میں گھرا ہوا تھا۔ یہ شیطانوں کا ٹولہ آج میرے کمرے میں، سب خیر تو ہے نا؟ عدن ان سب کے اکٹھے یہاں آنے پر حیران ہوا تھا۔ سمن کے علاوہ باقی سب اس وقت اس کے کمرے میں موجود تھے۔ شیطانوں کا ٹولہ آیا ہے تو خیر کیسے ہو سکتی ہے بھلا؟ ارسل نے بتی سی کی نمائش کی۔ بدلے میں عدن نے ایک گھوری سے نوازا تھا اسے۔ عدن بھائی، آپ سے ایک ریکویسٹ کرنی تھی۔ کومل بیڈ کے قریب کھڑی آس بھری نگاہوں سے اسے دیکھتے ہوئے بولی۔ ارے بھائی بیٹھ تو جاؤ، تم لوگ تو ایسے بیڈ کو گھیرے کھڑے ہو جیسے میرے یا بیڈ کے بھاگ جانے کا خدشہ ہو۔ عدن نے ہلکے پھلکے انداز میں کہتے ہوئے ہاتھ میں پکڑا پین فائل پر رکھ کر فائل بند کر دی۔ نہیں عدن بھائی، ہمیں ذرا جلدی ہے، آپ پلیز ہماری بات سے انکار مت کیجیے گا۔ اس بار سمیہ بولی تھی۔ مطلب وہ سب آپس میں طے کر کے آئے تھے، جو بھی بات منوانی تھی عدن سے۔ اچھا کہو۔ عدن نے گہری سانس لی۔ عدن بھائی، اصل میں لیمس یونیورسٹی میں عاطف اسلم کا کانسرٹ ہے۔ زید جلدی سے آگے بڑھ کر بولتا عدن کے قریب بیٹھا اور اس کے بازو کو دباتے ہوئے چاپلوسی بھرا انداز اختیار کیا۔ تو
زید کی اتنی سی بات سے ہی عدن ان کے آنے کا مقصد سمجھ چکا تھا، لیکن پھر بھی انجان بن گیا۔ تو یہ کہ ہم سب وہاں جانا چاہ رہے ہیں، سب کچھ پلان ہو چکا ہے۔ اب پلیز آپ اپنی ٹانگ مت اڑائیے گا درمیان میں، ہم دانی کو بھی ساتھ لے کر جائیں گے۔ ارسل تیزی میں بات کرتے ہوئے یہ بھی بھول گیا کہ وہ کہہ کیا رہا ہے۔ احساس تب ہوا جب عدن کی خشمگی نگاہوں کو اپنے چہرے پر محسوس کیا، اس لیے لب دانتوں تلے دبا گیا۔ کب ہے کنسرٹ؟ عدن جانتا تھا اپنی بات منوائے بغیر تو انہوں نے جانا نہیں، تبھی انکار کرنے کا سوچا ہی نہیں۔ ویسے بھی سمن، سمیہ اور تیمور جب سے آئے تھے وہ کچھ زیادہ ہی مصروف رہنے لگا تھا۔ اسے اندازہ تھا کہ وہ تینوں یہاں بور ہو رہے ہوں گے۔ سمن کا تو سامنا کرنے سے ہی وہ کترا رہا تھا، لیکن سمیہ اور تیمور کا بھلا کیا قصور تھا؟ اپنے گھر میں بھی وہ لوگ قید ہی رہتے تھے، اور اب یہاں بھی۔ عدن کی مہمان نواز طبیعت کو یہ گوارا نہیں تھا۔ تب ہی نیم رضامند ہوا۔ آج رات 9 بجے۔ ردابہ فوراً چہکی۔ کومل اور ردابہ دونوں لمس یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ تھیں، اور باقی سب کو بھی انہوں نے ہی کہا تھا کنسرٹ میں چلنے کو۔ کیا مطلب رات کے وقت ہے کنسرٹ؟ تم لوگوں کو معلوم ہے میں تم لوگوں کو رات کو جانے کی اجازت ہرگز نہیں دے سکتا۔ عدن جو پہلے تو راضی ہو چکا تھا، وقت سن کر دو ٹوک انداز میں منع کر گیا۔ ان سب کے چمکتے چہرے ایک دم بجھ سے گئے۔ کم آن عدن، کانسرٹس ہوتے ہی رات کو ہیں، اور تم پہلے مان گئے تھے، پلیز اب انکار مت کرنا، بلکہ ایسا کرو تم بھی ہمارے ساتھ چلو، سب انجوائے کریں گے۔ تیمور جو کب سے خاموش تھا، اس بار اس نے بات کرنے کی ٹھان لی۔ جانتا تھا عدن اس کی بات پر انکار نہیں کر سکے گا۔ نہیں یار، میری آج بہت امپورٹنٹ میٹنگ ہے، طبیعت بھی ناساز ہے، اور تم لوگ۔ عدن سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ کیا کرے۔ اسے اپنے گھر کی لڑکیوں کا یوں رات کو باہر جانا قطعاً ناپسند تھا، اور بڑا بیٹا ہونے کے باعث دونوں گھرانوں میں اس کا خاصا روب بھی چلتا تھا۔ کبھی کہیں باہر جانے کے لیے، اور خاص طور پر دانی کو کہیں باہر لے جانے کے لیے، عدن کی اجازت کی ضرورت ہوتی تھی سب کو۔ پلیز یار دے دو اجازت، جانے دو ہمارے ساتھ دانی کو بھی، چند دن ہی تو ہم ہیں یہاں، پھر تو تم لوگوں نے واپس اپنی زندگی میں ہی مگن ہو جانا ہے۔ تم اتنے پازیٹیو بھی مت بنو اس کے حوالے سے، ہماری بھی کزن ہے وہ، ہم سے بھی رشتہ ہے اس کا، اور وہ کوئی بچی تو ہے نہیں کہ گم ہو جائے گی۔ جیسے لے کر جائیں گے ویسے ہی اسے واپس بھی لے کر آئیں گے، بالکل صحیح سلامت، پرومس۔ تیمور نے ہی اس بار بھی دانی کی سفارش کی تھی، کیونکہ وہ خود بھی عدن کی اجازت کے بغیر جانے کو تیار نہ تھی۔ اچھا چلو ٹھیک ہے، اتنا انسسٹ کر رہے ہو تو لے جاؤ اسے بھی، لیکن ایک بات، تم سب لڑکے بہت غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہو ہر جگہ، آج ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ان سب کا خیال رکھنا تم لوگوں کی ذمہ داری ہے، سمجھ گئے؟ عدن کا اشارہ باقی سب لڑکیوں کی جانب تھا۔ لڑکوں نے فوراً اس بات میں سر ہلا دیا۔ بیرونی دروازے کی بیل سنائی دیتے ہی شیو کرمانی اٹھا، دروازہ کھولتے ہوئے باہر جھانکا تو وہاں ڈیلیوری بوائے کھڑا تھا۔ شیو کرمانی نے کچھ دیر پہلے ہی کھانا آرڈر کیا تھا، اور اب اس کے کھانے کا آرڈر پہنچ چکا تھا۔ تھینک یو۔ رقم ادا کر کے شیو کرمانی نے مسکراتے ہوئے اسے رخصت کیا، اور دروازہ بند کرتے ہوئے کچن کی جانب چل دیا۔ باکس رکھنے ہی والا تھا جب باکس کے نیچے کسی چٹ کے چپکے ہونے کا احساس ہوا۔ شیو کرمانی چونکا، پھر فوراً اس چٹ کو اتارا۔ Congratulations. After few hours, our two plans are going to be successful. From Mysterious Man. شیو کرمانی آنکھیں سکوڑتے ہوئے بغور اس سحری کو پڑھ رہا تھا۔ 2 پلانس؟ ایک پلان تو ISI کے ان 5 ایجنٹس کو گمراہ کرنا تھا، لیکن یہ دوسرا پلان کون سا تھا؟ شیو کرمانی الجھا۔ اوہ! سوچ کے گھوڑے دوڑانے پر اسے یاد آ گیا تھا کہ کون سے دوسرے پلان کی بات کی گئی تھی۔ پچھلے چند دنوں سے وہ یہاں اس فلیٹ میں قید رہتے رہتے تنگ آ چکا تھا۔ ISI کے ان 5 ایجنٹس کی نظریں ہمہ وقت اس پر تھیں، جس کی وجہ سے وہ اپنی مرضی سے کہیں آ جا سکتا تھا، اور نہ ہی آزادی سے کوئی کام کر سکتا تھا۔ لیکن بالآخر آج اسے اس قید سے رہائی ملنے والی تھی۔ اب وہ آزادی سے پرسکون ہو کر اپنے مشن پر کام کر سکتا تھا، اور ISI کو بھنک تک نہیں پڑ سکتی تھی کہ را اور شیو کرمانی کے دماغ میں چل کیا رہا ہے، یا ان کی سرگرمیاں کیا ہیں۔
वो पुरस्कार मुस्कुराहट चेहरे पर सजाए ज़ेरे लब कुछ गुनगुनाता हुआ अब खाना शुरू कर चुका था। रात का अंधेरा फैल चुका था। लंच यूनिवर्सिटी में इस वक्त हर जानिब रोशनियां बिखरी थीं। हर कोई खुशबाश चेहरों पर रौनक बिखेरे हंसता मुस्कुराता इधर से उधर जा रहा था। वहाँ बहुत से लड़के लड़कियाँ इसी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स थे, लेकिन इसके अलावा भी बहुत से दूसरे लोग और स्टूडेंट्स के रिश्तेदार भी इसी कॉन्सर्ट की खातिर आए थे। कॉन्सर्ट शुरू हो गया। यूनिवर्सिटी के एक डिपार्टमेंट की छत पर खड़े साहिर ने अपने पीछे किसी के कदमों की आहट पाकर मुड़कर देखा तो तारिक चला आया था। नहीं, अभी 5 मिनट बाद शुरू होगा, तारिक ने जवाब दिया। तलहा कहाँ है? साहिर ने सवालिया निगाहों से उसकी तरफ देखा। वो अपनी पोजीशन पर है। लेकिन साहिर, मुझे एक बात समझ नहीं आई कि हम लोग बग़ैर हथियार के कैसे मुकाबला करेंगे? न जाने वो कितने लोग होंगे और यहाँ हम खाली हाथ। तारिक की बात पर साहिर ने दूरबीन आंखों से हटाई। अगर हम हथियार लेकर आते तो क्या गार्ड्स हमें अंदर आने देते? देखा नहीं कितनी टाइट सिक्योरिटी है। उल्टा उन्हें हम पर शक हो जाता कि हम यहाँ कॉन्सर्ट के लिए नहीं किसी और काम के लिए आए हैं। और मुझे यकीन है सिक्योरिटी में से ही कोई इस कादिर और उसके साथियों के साथ मिला हुआ है। अगर यहाँ के अमले को हम अपने प्लान के मुतालिक बता भी देते तो कुछ बैद ना था कि हमारी यहाँ मौजूदगी का इल्म उस कादिर और शुएब करवानी को हो जाता। और तुम्हें क्या लगता है, ये जानने के बाद कि हम उन्हें फॉलो कर रहे हैं, वो चौकन्ने ना हो जाते? दुश्मन को बेखबरी की मार मारनी चाहिए तारिक। साहिर की बात पर तारिक सर हिलाकर रह गया। तुम नीचे जाओ और हाँ, तुम सब मेरे साथ राब्ते में रहोगे, अंडरस्टैंड? साहिर ने हुक्मिया लहजा अपनाया और तारिक के जाने के बाद दूरबीन आंखों से लगाकर यूनिवर्सिटी की पार्किंग का मंजर देखने लगा, जहाँ से अंदर दाखिल होने वाले हर शख्स की प्रॉपर चेकिंग के बाद जाने की इजाज़त दी जा रही थी। यकीनन कादिर भी यहीं से यूनिवर्सिटी में दाखिल होने वाला था, अपने घनाओने प्लान को मुकम्मल करने के लिए। कादिर यूनिवर्सिटी में दाखिल हो चुका है, लेकिन उसके हाथ में कुछ भी नहीं है, ना बैग और ना ही कोई हथियार। वो तो खाली हाथ आया है। तलहा, जो गेट से कुछ ही फासले पर मामूर था, उसने साहिर और बाकी साथियों को कादिर के आने की इत्तला दी। साहिर खुद भी उसे आते हुए देख चुका था। उसके पीछे ही रूहान भी यूनिवर्सिटी में दाखिल हुआ था। मेरे सामने कादिर ने एक बैग अपनी गाड़ी में रखा था। वो बैग खुद लेकर नहीं गया। हो सकता है किसी के ज़रिए उसने वो बैग अंदर मंगवाना हो। रूहान ने कान में गई ब्लूटूथ डिवाइस से उन सबको बताया। वेट एंड वॉच, साहिर की आवाज़ उन सब ने सुनी। रूहान अब कादिर से कुछ फासला रखते हुए मोहतात अंदाज में उसके पीछे जा रहा था। साहिर अब भी वहीं छत पर खड़ा था। उसने जेब से फ़ोन निकाल कर वक्त देखा। 9:12 हो चुके थे। फ़ोन जेब में डालते हुए साहिर ने सरसरी सी निगाह सामने डाली, फिर चौंक सा गया। दूरबीन आंखों से लगाई कॉन्सर्ट शुरू हो चुका था। तभी बाहर से रश भी ख़त्म हो गया था। बाहर सिक्योरिटी भी अब कदरे कम थी और वहीं एक सिक्योरिटी गार्ड अब उस गाड़ी की जानिब बढ़ रहा था जो कादिर की थी। साहिर ने बगौर देखा। वो गाड़ी से अब एक बैग निकाल रहा था। साथ ही गार्ड ने मोहतात की निगाह इधर उधर डाली, जिसका मतलब यही था कि उसके दिल में चोर था। किसी को अपनी जाने मुतवज्जा न पाकर वो बैग लिए यूनिवर्सिटी की तरफ बढ़ने लगा। यहाँ आने वाले सब अफराद की चेकिंग हुई थी, लेकिन कोई गार्ड अपने साथी पर तो शक नहीं कर सकता था ना। तभी कादिर ने अपने इस काम के लिए एक गार्ड को मुंतखब किया था। उस गार्ड को पार्किंग से यूनिवर्सिटी के अंदर जाने में कम से कम 2 मिनट दरकार थे और साहिर को नीचे जाने में भी तकरीबन इतना ही वक्त चाहिए था। रूहान, कादिर को फॉलो करते रहो, साहिर ने कॉल पर मौजूद रूहान को मुखातिब किया। फिर कुछ सोचता तेज़ी से सीढ़ियाँ फलांगते हुए नीचे उतरने लगा। वो आखिरी सीढ़ियों पर था जब गार्ड तेज़ी से एक जानिब जाता दिखाई दिया। साहिर ने हुड सर पर गिराते हुए चेहरे को छुपाया और पैंट की जेबों में हाथ डाले उसके पीछे चलने लगा। गार्ड का रुख इस वक्त फाइनेंस डिपार्टमेंट की जानिब था। रूहान, कादिर कहाँ है इस वक्त? साहिर ने कान में लगी ब्लूटूथ डिवाइस पर उंगली रखते हुए धीमी आवाज़ में रूहान को मुखातिब किया। फाइनेंस डिपार्टमेंट में है, रूहान ने मोहतात आवाज़ में जवाब दिया। तलहा, तुम और तारिक दोनों फाइनेंस डिपार्टमेंट की जानिब आओ। साहिर बात करते हुए उस गार्ड का पीछा कर रहा था। गार्ड एक रूम में जाकर कादिर को वो बैग थमा रहा था। हैदर कहाँ है? कादिर ने गार्ड से सवाल किया। यहाँ से दाएं जाने वॉशरूम्स हैं,
वहीं इंतजार कर रहा है वो। मेरे लायक और कोई खिदमत? गार्ड ने सफामिया निगाहों से कादिर को देखा। नहीं, तुम अपना काम पूरा कर चुके हो। ये रहा तुम्हारा इनाम, अब तुम जाओ। कादिर ने नोटों की एक गड्डी वो गार्ड की जानिब बढ़ाई। गार्ड इस्बात में सर हिलाता वापसी के लिए मुड़ चुका था। तलहा, गार्ड को काबू करना है तुमने, लेकिन यहाँ से दूर जाकर, ताकि कादिर को किसी किस्म का शक ना हो। साहिल ने कुछ दूर पिलर की ओट में खड़े तलहा को कॉल पर हिदायत दी। तलहा गार्ड के ताक़ुब में रवाना हो गया। रूहान और तारिक अगले हुक्म के मुंतज़िर थे और कादिर का रुख अब वॉशरूम्स की जानिब था। वो तीनों भी मुनासिब फासला रखते हुए उसका पीछा करने लगे। हैदर, ये रहा माल, अब आगे का काम तुम्हारा है। खून की होली खेलनी है तुम्हें। मैं जा रहा हूँ यहाँ से। कोशिश करना ज़्यादा से ज़्यादा लोग मारे जाएं इस ब्लास्ट में, क्योंकि इसमें हमारा फ़ायदा है। एक जानिब कतार में बने वॉशरूम्स के बाहर हैदर उसका मुंतज़िर था। तभी कादिर ने बैग उसे थमाया। फिक्र ही मत करो बॉस, तुम्हारा काम हो जाएगा। हैदर ने कमीनगी भरी मुस्कुराहट चेहरे पर सजाई। रूहान, मैं अंदर जा रहा हूँ, मेरे साथ आओ। मैं कादिर को काबू करूँगा और तुम उस हैदर को। तारिक, तुम यहीं रुको, किसी को भी अंदर मत आने देना। जब मैं बुलाऊँ तब तुम आओगे। साहिर की बात पर वो दोनों इस्बात में सर हिला गए। एक पल का तवक्कुफ किए बगैर रूहान और साहिर अध खुले दरवाजे से अंदर दाखिल हुए। कादिर और हैदर चौंके। कौन हो तुम लोग? उसूलन सबको इस वक्त कॉन्सर्ट में होना चाहिए था। तभी वो दोनों साहिर और रूहान को देखकर घबरा गए थे। तुम लोगों की मौत, तुम्हारा प्लान नाकाम हो चुका है। खुद को हमारे हवाले कर दो। साहिर ने खुश्क लहजे में उन्हें मुखातिब किया। कादिर ने हैदर की जानिब देखा। आंखों ही आंखों में इशारे हुए। अगले ही पल हैदर बैग लिए वहां से भागा। रूहान, कैच हिम। साहिर ने कादिर की गर्दन दबोची और रूहान हैदर की ताक़ुब में भागा। हैदर बाहर निकलते हुए तारिक से टकराया। बैग उसके हाथ से छूटकर दूर जा गिरा। फिलहाल अपनी जान बचाना अहम था। तभी वो बैग लिए बगैर भाग निकला। साहिर, हैदर का बैग गिर गया है। रूहान उसके पीछे जा चुका है। क्या मैं बैग खोल कर चेक करूं? तारिक ने कॉल पर साहिर को मुखातिब किया। हाँ, चेक करो जाकर, लेकिन मोहतात रहना। साहिर ने जवाब देते हुए एक ज़ोरदार मुक्का कादिर के मुंह पर रसीद किया। तारिक अब बैग की जानिब बढ़ा था। वो सब इस वक्त लंड्स यूनिवर्सिटी में मौजूद थे। सामने स्टेज पर आतिफ असलम अपनी जादुई आवाज़ में गाना गा रहा था और वहाँ मौजूद हर फर्द धड़कनों को छूती उस आवाज़ पर झूम रहा था। शोर इस कदर था कि करीब खड़े बंदे की बात तक समझ नहीं आ रही थी। इसी शोर शराबे के बाइस दानी का सर फटने लगा। वो वैसे भी ज़्यादा रश में घबरा जाती थी। किसी कॉन्सर्ट में आने का उसका ये पहला तजर्बा था। सब कज़न्स के इसरार पर वो आ तो गई थी, लेकिन अब पछता रही थी। क्या हुआ दानी? तैमूर ने उसे सर थामे देखा तो उसके करीब झुकते हुए पूछा। कुछ नहीं, बस सर में हल्का सा दर्द है, दानी ने जवाब दिया। ज़्यादा तबीयत ख़राब हो रही है क्या? तुम कहो तो घर चलते हैं? तैमूर फिक्रमंद हुआ। नहीं, इट्स ओके, शायद ज़्यादा रश और शोर के बाइस तबीयत बेचैन हो रही है। तुम लोग एंजॉय करो, मैं वहाँ सीढ़ियों पर बैठ जाती हूँ कुछ देर के लिए। वो उन सब का मज़ा ख़राब नहीं करना चाहती थी। तभी बात मुकम्मल करके भीड़ को पार करती एक जानिब बढ़ गई। वो हॉल में दाखिल होने के लिए बनाई गई उन 3 सीढ़ियों के करीब पहुंचने ही वाली थी जब किसी लड़की से ज़ोरदार टकराव हुआ और मुकाबिल के हाथ में मौजूद आइसक्रीम कप उलटता दानी के लिबास पर को दागदार कर गया। आई एम रियली सॉरी, उस लड़की ने शर्मिंदगी से माजरत की। इट्स ओके। दानी ने हाथ से लिबास को साफ करने की कोशिश की, लेकिन इस कोशिश में हाथ भी गंदा हो गया। वॉशरूम ही जाना पड़ेगा अब, दानी कोफ से बड़बड़ाई। फिर वहीं एक स्टूडेंट से वॉशरूम का पूछते हुए वो तेज़ कदमों से चलती वॉशरूम्स की जाने बढ़ी। अपने ध्यान में चलते हुए उसने वहाँ वॉशरूम से कुछ फासले पर एक शख्स को नीचे बैठे पाया। उसके सामने कोई बैग पड़ा था शायद, और वो न जाने किस सोच विचार में गुम था। दानी कंधे उचकाती वॉशरूम की जाने बढ़ी, जबकि तारिक जो बैग में मौजूद टाइम बम को डिफ्यूज़ करने की कोशिश कर रहा था, उसे इल्म ही नहीं हो सका कि कोई लड़की वहाँ से गुजरकर वॉशरूम की जानिब गई है। दानी ने जैसे ही दरवाजे का हैंडल घुमाया, दरवाज़ा खुलते ही सामने नज़र आने वाले मंजर ने उसका सर चकरा कर रख दिया। वो फटी निगाहों से सामने देख रही थी, जहाँ साहिर कादिर को बुरी तरह पीटता
उसे वॉश बेसिन और दीवार से लगे आईनों से टकरा रहा था। अरे ये क्या कर रही हो तुम? शर्म आनी चाहिए तुम्हें। यूं किसी इंसान को बेदर्दी से मारते हुए, छोड़ो इसे। दानीन होश में आते हुए तड़प कर आगे बढ़ी। लड़की की आवाज़ पर साहिर चौंका था। वहीं रुक जाओ, खबरदार जो एक कदम भी आगे बढ़ाया। उसका लहजा हद से ज़्यादा सख्त था। क्यों? छोड़ो इसे, छोड़ो। तुम ऐसे नहीं मानोगे, मैं अभी पुलिस को कॉल करती हूँ। उसे बाजू से खींचकर पीछे करने की कोशिश में वो नाकाम हुई तो सेल फोन पर कॉल मिलाने लगी। आप किसी को कॉल नहीं करेंगी। साहिर ने उसके हाथ से फ़ोन झपटना चाहा। इसी असना में कादिर समझ चुका था। जब तभी एक जानिब गिरे हुए टूटे कांच का टुकड़ा उठाकर उसने दानीन को अपने नरके में लेते हुए उसकी शहरक पर रखा। अगर इस लड़की की सलामती चाहते हो तो मुझे जाने दो यहाँ से। वो साहिर की जानिब देखकर हो रहा था। साहिर लब भेज कर दानीन को घूरने लगा, जो अपनी नरम दिली के बाइस उसके मिशन के दरमियान रुकावट बन गई थी। जबकि दानीन का रंग सफ़ेद पड़ने लगा। जिस शख्स को उसने बचाना चाहा था, उसके साथ की गई हमदर्दी ही उसके गले पड़ गई थी। ओके ओके, तुम जा सकते हो, लेकिन इस लड़की को कुछ मत करना। साथ ही उसने हाथ उठाए, गोया सरेंडर कर दिया हो। गुड बॉय, मेरे साथ कोई होशियारी मत करना। कादिर अब भी कांच का टुकड़ा उसकी शहरक पर रखे हुए उल्टे कदमों दरवाजे की जानिब बढ़ने लगा। वो भी दरवाजे के करीब पहुंचा ही था जब अंदर दाखिल होते तारिक ने ज़ोरदार मुक्का उसके पहलू में रसीद किया। कादिर कराहते हुए झुका। दानीन पर उसकी गिरफ्त ढीली हुई थी। साहिर ने एक पल का तवक्कुफ़ किए बगैर दानीन को अपनी जानिब घसीटा। दानीन जो इस सब के लिए तैयार नहीं थी, झटका लगने पर उसका सर साहिर के सीने से टकराया। वो कराह कर रह गई। तारिक कादिर को काबू कर चुका था। साहिर भी दानीन को पीछे हटाता कादिर की जानिब बढ़ा। तारिक के हाथ से रस्सी लेकर उसने कादिर के दोनों हाथ बांधे। तारिक, काम हो गया? साहिर ने सफामिया निगाहों से तारिक की जानिब देखा। हाँ, हो चुका है। तारिक का लहजा पुरसुकून था। आज यहाँ जो कुछ आपने देखा उसका भूल कर भी किसी से जिक्र मत कीजिएगा, वरना अंजाम की जिम्मेदार आप खुद होंगी। साहिर ने दानीन की जानिब मुड़ते हुए वार्निंग दी। दानीन की तो ज़बान बोलने से इंकारी हो चुकी थी। तारिक और साहिर कादिर को लिए वहाँ से जा चुके थे, जबकि वो बुत बनी वहाँ खड़ी थी। उनके जाने के बाद दानीन होश में आई। कलाई पर जलन का एहसास हुआ तो नज़र कलाई पर डाली, जहाँ साहिर की सख्त गिरफ्त का निशान मौजूद था। जंगली, वो बड़बड़ा कर रह गई। जी फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। कैसी लगी आपको आज की एपिसोड? यकीनन पसंद आई होगी। तो जुड़े रहिएगा क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल के साथ, जहां बहुत जल्द हम एक नई एपिसोड लेकर आएंगे। और आप हमें अपने कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। टिल देन टेक केयर एंड अल्लाह हाफ़िज़।